जंग बंदी का आगाज, गजा के शहरी घरों को वापस लौटने लगे। 7 हफ्तों से जारी गजा जंग में 4 रोज का आर्जी वक्फा। भूख के मारे शहरियों के लिए अमदादी ट्रक गजा में दाखिल। एक रोज में 200 अमदादी ट्रकों को गजा में दाखिले की इजाजत दी गई। एक यरगमाली के बदले फलस्तीन के 3 कैदी छोड़े जाएंगे। कतरी वजारत खारजा के मुताबिक 4 से शाम 7 बजे तक हमास 13 यरगमाली रिहा करेगा। दोनों फरीकैन ने यरगमालियों की फहरिस्तें कतर को फराहम कर दी। जंगबंदी का आगाज, गजा के शहरी घरों को वापस लौटने लगे। इसराइल गजा में जंगी जराइम का मुर्तकब हो रहा है, इसराइल का एहतसाब होना चाहिए। सेनेट इजलास में निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी की गुफ्तगू। कहा, आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत ही मसले का हल है। इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी कर रहा है। हमास के पास 250 इसराइली, जबकि इसराइल के पास 7200 फ़लस्तीनी कैद हैं। पाकिस्तान ने हमेशा फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ उठाई। इसराइल गजा में जंगी जराइम का मुर्तकब हो रहा है, इसराइल का एहतसाब होना चाहिए। OIC का एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो सेशन हुआ था पिछले माह फॉरेन मिनिस्टर्स का, उसको पाकिस्तान ने और सऊदी अरेबिया ने को स्पॉन्सर किया था और हमारी ही कोशिशों की वजह से वो एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सेशन वो वहाँ पे उसका इनेकाद हुआ जद्दा के अंदर। कोई तकरीबन 50 इसराइली जो सोल्जर जो प्रिजनर्स हैं उनको हमास उनको रिहा करेगा और इसराइल 150 के करीब वो फ़लस्तीनियों को रिहा करेगा। और इस वक्त जो टोटल कैदियों की तादाद है फ़लस्तीन इसके हमास के पास वो तकरीबन 250 उनके इसराइल के कैदी उनके पास हैं और 7200 कैदी फ़लस्तीनियों के वो इसराइल के पास। लाहौर हाई कोर्ट ने जौहर टाउन में कैफे रात 10 बजे बंद करने का हुक्म दे दिया है। अगर कोई कैफे खिलाफ वर्जी करता नजर आया तो सील कर दिया जाएगा। वीकेंड पर कैफे रात 11 बजे तक खुल सकते हैं, जैसे शाहिद करीम ने अहकामात जारी किए। कहा, स्मोक पर काबू पाने के लिए दायर दरख्वास्तों पर समाअत 4 दिसंबर तक मुलतवी कर दी जाती है। दूसरी जानिब लाहौर में स्मोक का राज बरकरार है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 356 रिकॉर्ड। स्मोक के तदारुक के लिए आज से स्मार्ट लॉकडाउन शुरू। लाहौर समेत 25 अजला में तालीमी इदारे आज और कल बंद। इतवार को तमाम मार्केट्स और इदारे मुकम्मल बंद रहेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने जौहर टाउन में कैफे रात 10 बजे बंद करने का हुक्म दे दिया। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने चेयरमैन PTI को अदालत का लाडला करार दे दिया। कहते हैं, चेयरमैन PTI को जेल में दी जाने वाली सहूलियात का आम शहरी तसव्वुर नहीं कर सकता। साइफर केस में 28 नवंबर को पेशी के हवाले से अदालत के हुक्म को मिनोन तस्लीम करेंगे। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ पर जो केसेस बने वो ज़्यादातर बेबुनियाद थे। नून लीग को कोई फेवर नहीं दिया जा रहा। तमाम सियासी जमातें अपना काम कर रही हैं। सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है। पाकिस्तान में लापता अफराद की तादाद खित्ते में सबसे कम है। ये मामला मुल्क के खिलाफ प्रोपेगेंडे का हथकंडा बन चुका है। उनको एक आम कैदी से या एक ऐसे वज़ीर आज़म से जो पहले जेल में रहे उससे ज़्यादा है, क्योंकि कोर्ट्स के लाडले तो हैं खान साहब, और जिस तरह के उनको फैसिलिटीज़ जेल के अंदर दी जा रही हैं, इस तरह की फैसिलिटीज़ इससे पहले ना किसी वज़ीर आज़म जेल में हो उसको दी गई। आम शहरी तो तसव्वुर ही नहीं कर सकता। मेरा ख्याल है कि उनके ख़िलाफ़ जो केसेस बने थे वो ज़्यादातर बेसलेस थे, और ये पहली दफ़ा तारीख़ में दुनिया के कहीं हुआ होगा कि बेटे से तनख्वाह लेने के जुर्म में कोई नाअहल हुआ है। सब पार्टीज़ के लिए इक्वली अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि वो इलेक्शन कैंपेन करें। लेवल प्लेइंग फील्ड इज़ फॉर एवरीवन। आम इंतखाबात से पहले सियासी राब्तों में तेजी। मुस्लिम लीग नून का वफ्द आज MKM के मरकज़ बहादुराबाद का दौरा करेगा। दोनों जमातों में आम इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत की जाएगी। कौमी सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट के बाद दोनों जमातों की जानिब से अहम ऐलानात भी मुतवक्के हैं। MKM का वफ्द आज अवामी नेशनल पार्टी सिंध के सदर शाहिद सैयद से भी मुलाकात करेगा। आम इंतखाबात से पहले सियासी राबतों में तेजी देखी जा रही है। मुस्लिम लीग नून का वफ्द आज MKM के मरकज़ बहादुराबाद का दौरा करेगा। दोनों जमातों में आम इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट से मुतल्लिक मुख्तलिफ उमूर पर मुशावरत की जाएगी। कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट के बाद दोनों जमातों की जानिब से अहम ऐलानात मुतवक्के हैं। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में नया रिकॉर्ड कायम। मुल्क की तारीख में पहली बार इंडेक्स 59,000 की हद से तजावुज कर गया। 100 इंडेक्स में 575 पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड। इंडेक्स 59,474 पर ट्रेड करता रहा। उधर अमरीकी करेंसी की कदर में मुसलसल कमी जारी। इंटरबैंक में डॉलर 36 पैसे सस्ता, कीमत 284 रुपये 90 पैसे हो गई।
کاروباری ہفتے کے آخری روز اسٹاک ایکسچینج میں نیا ریکارڈ قائم، ملک کی تاریخ میں پہلی بار انڈیکس 59,000 کی حد سے تجاوز کر گیا۔ بیرونی سرمایہ کاری لانے کا مشن نگران سیاسی اور عسکری قیادت سر جوڑ کر بیٹھے گی۔ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کا اجلاس کچھ دیر بعد ہوگا۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ آرمی چیف اور وفاقی وزراء بھی شریک ہوں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں۔ بیرونی سرمایہ کاری لانے کا یہ مشن ہے، نگران سیاسی اور عسکری قیادت سر جوڑ کر بیٹھے گی۔ پاکستان میں سرمایہ کاری سے متعلق آئندہ ہفتے اچھی خبریں ملیں گی۔ کئی ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری سے متعلق رابطے میں ہیں۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی ٹی وی انٹرویو میں گفتگو، کہا خسارے میں چلنے والے اداروں کی نجکاری پر غور کر رہے ہیں۔ قومی ایئر لائن کی نجکاری پہلی ترجیح ہے۔ کوئٹہ تفتان ریلوے لائن کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ حکومتی اخراجات میں کمی کے لیے مختلف لائحہ عمل وضع کیے۔ وزیر اعظم نے غزہ میں صورتحال تشویشناک قرار دے دی۔ ML1 منصوبے کا نظر ثانی شدہ PC1 وزارت منصوبہ بندی میں جمع۔ وزارت ریلوے نے وزیر اعظم کی ہدایت پر اقدام اٹھایا۔ منصوبے کی کل لاگت $6.67 بلین ہے۔ منصوبہ 2 مراحل میں مکمل کیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں 5 سال میں منصوبہ مکمل ہوگا۔ پیکج 1 میں نواب شاہ، روہڑی، خانپور اور PR والٹن شامل۔ پیکج 2 میں 533 کلومیٹر طویل ٹریک بنایا جائے گا۔ ML1 منصوبے کا نظر ثانی شدہ PC1 وزارت منصوبہ بندی میں جمع۔ اسٹیٹ بینک ملازمین کی تنخواہوں کے سینٹ اجلاس میں چرچے۔ سینیٹر دنیش کمار نے کہا اندھا بانٹے ریوڑیاں مڑ اپنوں کو۔ اسٹیٹ بینک کے ایک ملازم کی تنخواہ 40 لاکھ ہے۔ پلوشہ خان نے سوال کیا کون سا ایسا کام ہے جس پر ان کی 40 لاکھ تنخواہ ہے۔ نگراں وزیر خزانہ شمشاد اختر نے جواب دیا دنیا بھر میں سینٹرل بینک کا سیلری سٹرکچر سب سے مختلف ہوتا ہے۔ ایوان میں ڈیم فنڈ کی رقم اور استعمال کی تفصیلات پیش۔ تحریری جواب کے مطابق فنڈ 17 ارب 86 کروڑ سے زائد ہو چکے، ابھی تک اکاؤنٹ سے کوئی رقم نہیں نکالی گئی۔ اسٹیٹ بینک ملازمین کی تنخواہوں کے سینٹ اجلاس میں چرچے۔ سینیٹر دنیش کمار نے کہا اندھا بانٹے ریوڑیاں مڑ اپنوں کو۔ سندھ ہائی کورٹ نے سانحہ بلدیہ فیکٹری عمل درآمد کیس سے متعلقہ اداروں سے مزید پیش رفت رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ایڈیشنل IG کراچی خادم حسین رند کہتے ہیں 50,000 مفرور و اشتہاری ملزموں میں سے 26% کو گرفتار کر لیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں سانحہ بلدیہ فیکٹری میں عمل درآمد کیس کی سماعت ہوئی۔ ایڈیشنل IG بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ مفرور اور اشتہاری ملزموں سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی۔ نادرہ حکام نے بھی رپورٹ عدالت میں جمع کروائی اور موقف دیا کہ مفرور اور اشتہاری ملزموں کا مکمل ریکارڈ نادرہ کو نہیں دیا گیا۔ عدالت نے متعلقہ اداروں سے مزید پیش رفت رپورٹ طلب کر کے کیس کی سماعت 19 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی۔ سماعت کے بعد ایڈیشنل IG کراچی خادم حسین رند نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کراچی میں موجود تمام ملزم پکڑے جائیں گے۔ افغان حکومت نے اپنے شہریوں کے لیے زمین تنگ کر دی۔ افغان باشندوں کو ملک واپس پہنچنے پر بے شمار رکاوٹوں کا سامنا۔ اپنے شہریوں کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ شہریوں پر سامان ساتھ لانے پر پابندی عائد۔ طالبان حکومت کے بعد 7 لاکھ سے زائد افغان شہری فرار ہو کر پاکستان آئے۔ افغان شہریوں نے کہا کہ 40 سال پہلے پاکستان نے سامان لانے کی اجازت دی تھی، آج افغان حکومت بھی سامان ساتھ لانے کی اجازت دے۔ دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کی میڈیا سے گفتگو۔ دہشت گردوں کی سہولت کاری پر سخت کارروائی ہوگی۔ افواج نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے قربانیاں دی ہیں، یہ کہنا تھا جان اچکزئی کا۔ دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کی میڈیا سے گفتگو۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کی زیر صدارت تمام سیوک ایجنسیز کا اجلاس ہوا۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے اجلاس میں غیر حاضر رہنے پر ٹاؤن میونسپل آفیسر بلدیہ کو معطل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ماڑی پور ٹاؤن میونسپل کمشنر کو بھی عہدے سے ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں ٹاؤن میونسپل افسران اپنے علاقوں میں جاتے نہیں، جب افسران علاقوں میں نہیں جائیں گے تو عوام کے مسائل کیسے حل ہوں گے۔ لاہور لیسکو ریجن میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن جاری۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 23 بجلی چور گرفتار۔ ترجمان لیسکو کے مطابق
रीजन भर में 372 कनेक्शंस बिजली चोरी में मुलविस पाए गए। 369 के खिलाफ FIR दर्ज हुई। तमाम कनेक्शंस मुनक़ता करके 1,80,62,000 के जुर्माने आयद किए गए हैं। इस मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि तमाम कनेक्शंस मुनक़ता किए गए हैं और जुर्माने भी आयद किए गए हैं। तमाम कनेक्शंस को मुनक़ता करके जुर्माने आयद किए गए हैं। लेस्को रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन, मजीद 23 बिजली चोर गिरफ्तार कर लिए गए। इंस्टाग्राम ने तमाम सार्फिन के लिए एक नया ऑप्शन मुतारिफ करा दिया है जिसमें रील्स को बआसानी डाउनलोड किया जा सकता है। इंस्टाग्राम सार्फिन पहले सिर्फ अपनी वीडियो ही डाउनलोड कर सकते थे, लेकिन अब किसी दूसरे की वीडियो डाउनलोड करने के लिए कॉपी करके डाउनलोडिंग सॉफ्टवेयर से डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा। अब सार्फिन किसी भी रील्स को देखने के बाद उसे मर्जी के मुताबिक आसानी से डाउनलोड भी कर सकेंगे। बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज और रखिए हर खबर पर नजर।